बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की एक ख़बर के मुताबिक मुस्लिम लीग नून की नायब सदर, ओहदा तो उनका नायब सदर का है, लेकिन उनके इख्तियारात सदर से भी ज़्यादा हैं। मुस्लिम लीग नून के सदर शहबाज शरीफ हैं, लेकिन शहबाज शरीफ को उनकी पार्टी की लीडरशिप पूछती तक नहीं है। सारे फ़ैसले मरीम नवाज शरीफ की तरफ से किए जाते हैं। आज़ाद कश्मीर की इंतखाबी मुहिम में मरीम नवाज शरीफ आगे रहीं। बहरहाल मरीम नवाज शरीफ ने आज़ाद कश्मीर में भरपूर तरीके से इंतखाबी मुहिम चलाने की कोशिश की और उन्होंने SOPs जो कोरोना के हवाले से हैं उनको भी नज़रअंदाज किया, उनकी कोई परवाह नहीं की। PDM की पूरी लीडरशिप यही कहती रही जब उनको हुकूमत की तरफ से कोरोना की तबाहकारियाँ और SOPs याद दिलाई जाती थीं, तो उन्होंने कहा कि हुकूमत हमारे जलसे नाकाम बनाने के लिए और हमारी मकबूलियत देखने के लिए ये सारा प्रोपेगेंडा कर रही है। गोया बाकी दुनिया को कोरोना हो रहा था, ये लोग ऊपर से नाज़िल हुए थे, इनको कोरोना नहीं हो सकता था। लेकिन एक एक करके शहबाज शरीफ और दीगर लोग भी कोरोना में मुब्तला होते गए, सिर्फ इसी वजह से कि इन्होंने SOPs का मजाक उड़ाया और लोगों के साथ राब्ते रखे, मिलते जुलते रहे। यही कुछ मरीम नवाज शरीफ की तरफ से आज़ाद कश्मीर में भी सामने आया। वहाँ पे SOPs का कतई ख्याल नहीं रखा गया। हालांकि अभी कोरोना ख़त्म नहीं हुआ, आज भी मास्क पहनने की ज़रूरत है और फासले रखने की ज़रूरत है, लेकिन वहाँ पे जो कुछ देखा गया कतई तौर पर ना सिर्फ मुस्लिम लीग नून की तरफ से, मरीम नवाज शरीफ की तरफ से, बल्कि बाकी पार्टियों की तरफ से भी SOPs का ख्याल नहीं रखा गया। उसमें तहरीक इंसाफ हो, उसमें पीपल्स पार्टी हो या कोई दीगर पार्टियां हों। तो बहरहाल मरीम नवाज शरीफ ने इंतखाबी मुहिम ख़त्म की, तो आज पता चला कि मरीम नवाज शरीफ का कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आया है। अप्रैल में भी उन्होंने कोरोना टेस्ट करवाया था, वो नेगेटिव आया था। लेकिन आज मुस्लिम लीग नून की तरफ से उनकी तर्जमान मरियम औरंगज़ेब की तरफ से जो कहा गया है कि मरीम नवाज शरीफ का कोरोना टेस्ट पॉजिटिव आया है और मरीम नवाज शरीफ ने करंतना कर लिया है। देखते हैं कि वो कितने दिन करंतना में बैठती हैं। तो इनकी तरफ से ये इतला तो आ गई कि मरीम नवाज शरीफ को कोरोना हुआ है, लेकिन कुछ लोग मानने के लिए तैयार नहीं हैं, क्योंकि जैसे ही अदालत में पेशी होती है या कोई और अहम इवेंट होता है, जैसे ये बचना चाहते हैं तो फ़ौरन किसी न किसी बीमारी का बहाना बना लेते हैं। तो मरीम नवाज शरीफ को जिस तरह से कहा गया है कि कोरोना हुआ है, इसको कुछ लोग उसी तरह लेते हैं जैसे मियां नवाज शरीफ की बीमारी थी और वो बीमारी का बहाना बनाकर पाकिस्तान से बाहर चले गए। हमारी ये दुआ है कि मरीम नवाज शरीफ को अगर कोरोना हुआ है तो अल्लाह ताला उससे इनको निजात दिलाए, और अगर इनको कोरोना नहीं हुआ तो हम ये नहीं कहते कि कोरोना हो जाए। भारत बरतानिया में ये है कि वहाँ पे अमूमन ये कहा जाता है कि जो बंदा बीमार होता है उसका इलाज हो जाता है, और जो बंदा वहाँ पे बीमारी का बहाना करता है और जिस बीमारी का बहाना करता है वो बीमारी उसको हो जाती है। तो मरीम नवाज शरीफ की तरफ से हमारी ये ख्वाहिश है कि उनको अगर कोरोना नहीं हुआ तो भी वो महफूज रहें कोरोना से। लेकिन जो लोग ये शक्क व शुबहा ज़ाहिर करते हैं कि ये लोग बीमार नहीं हैं, बीमारी का बहाना करते हैं, वो माजी को देखते हुए ही ऐसी बातें करते हैं। शहबाज शरीफ भी ऐसे बहाने करते रहे थे। वो भी जब पेशी का मौका आता था तो ये कह देते थे कि मैं बीमार हूँ। एक दो बार तो उन्होंने कोरोना का भी बहाना बनाया था, और पाकिस्तान से जाने के लिए भी उन्होंने कहा था कि मैं शदीद बीमार हूँ, मैंने इलाज के लिए जाना है। और हमारी बीमार जहनीत की अदलिया ने उनको पाकिस्तान से फौरी तौर पर बाहर जाने की इजाज़त भी दे दी थी। तो ये अलग मामला है कि हुकूमत ने शहबाज शरीफ को किस तरह से पाकिस्तान से बाहर जाने से रोका। और इसके साथ ही हमारी दूसरी खबर शहबाज शरीफ के बारे में ही है। उन्होंने एक इमरान खान के ख़िलाफ़ दावा किया था जिसमें कहा गया था कि इमरान खान ने मेरे ऊपर गलत इल्ज़ाम लगाया है, मेरी हद की इज़्ज़त ये कहकर की है कि मैंने इनको 10 अरब रुपए की पेशकश की थी कि ये पनामा केस की पैरवी से रुक जाएं। इमरान खान की तरफ से ये बयान आया था। इसके बाद शहबाज शरीफ ने ये मामला अदालत में उठाया था
عدالت کی طرف سے عمران خان سے جواب طلب کیا گیا تھا، تو آج کوئی 1.5-2 سال کے بعد یا اس سے بھی زیادہ عرصے کے بعد عمران خان نے عدالت میں جواب جمع کروایا ہے۔ جس وقت عمران خان کی طرف سے یہ بیان سامنے آیا تھا تو شہباز شریف کی طرف سے اور پوری مسلم لیگ نون کی طرف سے کہا گیا تھا، عمران خان بتائیں کہ شہباز شریف نے کس بندے کے تھرو عمران خان کو یہ میسج بھیجا تھا۔ تو عمران خان نے اس موقع پر تو یہ جواب نہیں دیا تھا، لیکن آج انہوں نے بتا دیا ہے کہ وہ عمر فاروق نامی کوئی شخص تھا جس نے شہباز شریف کا مجھے پیغام دیا تھا۔ شہباز شریف یہ معاملہ عدالت میں لے گئے تھے۔ عمران خان کی طرف سے جواب میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ شہباز شریف کس حد کے عزت کی بات کرتے ہیں اور ان کی کتنی زیادہ قوم میں عزت ہے، یہ جھوٹ بولتے رہے ہیں۔ مریم نواز شریف صاحبہ بھی جھوٹ بولتی رہی ہیں، بلکہ اس پورے خاندان کا وتیرہ ہی جھوٹ بولنا ہے۔ ایک ایک کو آپ دیکھ لیں، آپ کو جھوٹ نظر آئے گا۔ مریم نواز شریف کی طرف سے کہا گیا تھا کہ میری لندن تو کیا پاکستان میں بھی جائیداد نہیں ہے، لیکن اس کے بعد پاکستان میں بھی ان کی جائیداد ثابت ہو گئی، تھوڑی بہت نہیں، اربوں اور خربوں روپے کی۔ اس کے علاوہ مریم نواز شریف کی طرف سے کیلبری فنڈ بھی جمع کروایا گیا تھا، وہ بھی ایک دھوکہ تھا، جھوٹ تھا، فراڈ تھا۔ مریم نواز شریف کے پاپا میاں محمد نواز شریف وہ کس طرح سے پاکستان کو، پاکستان کے پورے سسٹم کو کس طرح سے وہ چکمہ دے کر، دھوکہ دے کر، بیماری کا بہانہ بنا کے پاکستان سے باہر چلے گئے۔ اسی طرح سے شہباز شریف کے بھی کئی معاملات ہیں کہ وہ جھوٹ بولتے رہے، کسی بھی کیس میں اپنی صفائی منہ زبانی دیتے ہیں۔ جب ان سے پوچھا جاتا ہے کہ اس اکاؤنٹ میں کس بندے نے اربوں روپے جمع کروائے، آپ کے نوکروں کی طرف سے آپ کے لیے کس طرح سے ٹیٹیاں آ گئیں، ایسے لوگوں کی طرف سے بھی آپ کے لیے ٹیٹیز آئی ہیں جو مر چکے ہیں، تو اس کے جواب میں شہباز شریف کہتے ہیں کہ میں نے دھیلے کی بھی کرپشن نہیں کی۔ جو بھی ان سے پوچھ لیا جائے اس کا جواب یہی ہوتا ہے کہ میں نے دھیلے کی کرپشن نہیں کی ہے۔ تو اس حوالے سے دیکھتے ہیں کہ عمران خان کا جواب، بلکہ عمران خان نے اپنے جواب میں یہ بھی کہا ہے کہ جس قسم کی شہباز شریف کی شہرت ہے، ان کی درخواست کو، ان کے دعوے کو جرمانے کے ساتھ واپس کر دینا چاہیے۔ دیکھتے ہیں کہ عدلیہ کی طرف سے کیا فیصلہ آتا ہے۔ اور مریم نواز شریف کا، جیسا کہ ہم نے کہا ہے کہ ان کو کرونا ان کا پازیٹیو آیا ہے، دیکھتے ہیں کہ ان کا کب تک قرنطینہ جاری رہتا ہے، کب تک وہ علاج مکمل کر کے پھر پاکستان کی فوج کے خلاف، پاکستان کے اداروں کے خلاف اور عمران خان کے خلاف کس طرح سے وہ پھر بڑھ چڑھ کر بیانات دیتی ہیں۔ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ مریم نواز شریف کو کرونا نہیں ہوا ہے، کرونا سے بڑی کوئی بیماری ہو گئی ہے، اور وہ بیماری اس وجہ سے ہوئی ہے کہ ان کو جس طریقے سے آزاد کشمیر میں شکست فاش کا سامنا کرنا پڑا ہے، تو اس وجہ سے ہو سکتا ہے کہ یہ بہت زیادہ فرسٹریٹڈ ہوں اور کرونا سے بھی کوئی اگلی قسم کا مرض ان کو لاحق ہو گیا ہو۔ تو آخر میں ہم مریم نواز شریف کی صحت کی دعا کرتے ہیں کہ ان کو جو بھی مرض ہوا ہے، ان کو کرونا ہوا ہے یا جو کچھ بھی ہوا ہے، اللہ تعالیٰ ان کو جلد صحت یاب کرے، اور اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت بھی دے کہ وہ صحت یاب ہو کر پاکستان کے خلاف، پاکستان کے اداروں کے خلاف باتیں نہ کریں۔ اللہ حافظ۔